खान भाई, सबसे पहले तो बताइएगा, गवर्नमेंट ने डिसाइड कर लिया है कि कोई जुडिशियल कमीशन नहीं बनेगा, ना 9 मई के ऊपर और ना ही 26 नवंबर के ऊपर, ये फाइनल है अब? ये देखिए अभी ये जब तक हतमी तौर पे जो मुज़ाकराती कमेटी है वो इसका ऐलान नहीं करती तो ये इसको मैं फाइनल नहीं समझूंगा। लेकिन बिल्कुल देखें, ये हमारा ये ख्याल है कि जिन मामलात के ऊपर सजाएं भी हो चुकी हैं, अदालती ट्रायल्स जो हैं वो तकरीबन मुकम्मल होने को हैं। 90% जो है वो ट्रायल उनके ऊपर सुनवाई भी हो चुकी है, शवाहिद भी पेश हो चुके हैं, अब सजाएं सुनाने का वक्त है। तो उस वक्त जुडिशल कमीशन बनाने का मन तक नहीं बनता। तो लेकिन इसका हतमी ऐलान तो जो है मुज़ाकराती कमेटी करेगी। तो जब तक वो नहीं होता तो मैं ये इसको रद्द नहीं करूंगा कि इसको डिमांड को हमने ख़त्म कर दिया। लेकिन इसके ऊपर जो लॉ मिनिस्टर हैं उनका भी स्टांस यही था कि जुडिशल कमीशन तो वहाँ बनता है जहाँ कोई बहुत ज़्यादा कोई क्वेश्चन मार्क्स हों या कोई चीज़ें अनक्लियर हों। लेकिन ये 9 मई के हवाले से तो जो है वो पूरी कौम ने देखा था कि पीटीआई इसके अंदर मुलव्वस थी और एक सियासी जमात ने किस तरह का किरदार उसमें इस्तेमाल किया। तो ये, और जहां सजाएं भी हो जाएं वहां तो ये कोई इतनी मंतक बनती नहीं है। ये लॉ मिनिस्टर आजम नज़ीर तारिड़ साहब ने भी अपना मौक़िफ़ पेश किया था। लेकिन जब तक मुज़ाकराती कमेटी का मैंडेट है तो उसकी तरफ से जो भी फैसला है वो आएगा तो वो हतमी फैसला। लेकिन डेफिनेटली मुज़ाकराती कमेटियां तो लीडरशिप के साथ मुशावरत के बाद ही हतमी तौर पर अपनी बात जो है वो सामने रखेंगे। एज ऑफ नाउ मुस्लिम लीग नवाज में अप्रोच यही है जो आजम नज़ीर तारिड़ साहब ने बात की, या अता तारिड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा जी कि भाई सवाल ही पैदा नहीं होता कि 9 मई और 26 नवंबर के अंदर के वाक़यात के ऊपर जुडिशल कमीशन बने? अप्रोच यही है नून लीग की? देखिए बिल्कुल इसी तरह की अप्रोच है। लेकिन हतमी फैसला फिर मैं रिपीट करूंगा कि मुज़ाकराती कमेटी उसका अनाउंस करेगी। लेकिन काफी हद तक उसका मंतक नहीं बनता जो है जुडिशल कमीशन का, क्योंकि ये एक पैरेलल बात है ना, पैरेलल निज़ाम है। अदालतें जो हैं वो एविडेंस बेस्ड जो है वो फैसले करती हैं, और अगर जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट हो भी तो अदालतें तो उसकी बेसिस पे नहीं फैसले करती। तो फिर एहसान भाई, जो सारी एक्सरसाइज थी मुज़ाकरात की, इसका मकसद क्या था? क्योंकि तहरीक इंसाफ तो पहले दिन से क्लियर थी कि हम ये 2 मुतालबात लेकर हुकूमत के सामने जाएंगे, एक तो सीरान की रहाई और दूसरा 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात के ऊपर जुडिशल कमीशन। गवर्नमेंट इनिशियली बजट थी कि ठीक है आप हमें रिटर्न में दें, उन्होंने आपको तीसरी मीटिंग में रिटर्न में भी दे दिया अपने मुतालबात। फिर ये जो सारी एक्सरसाइज थी ये तो फिर डे 1 से क्लियर था कि आपने जुडिशल कमीशन नहीं बनाना, तो गवर्नमेंट तभी क्लियर कर देती कि भाई जुडिशल कमीशन हमने नहीं बनाना और कोई चीज लेके आनी है मुज़ाकरात में, तो वो ले आए। नहीं देखें, बात ऐसी नहीं है। मुज़ाकरात जो हैं वो मुल्की मफाद के लिए चलते रहने चाहिए, होते रहने चाहिए। मुज़ाकरात का ये मतलब तो नहीं होता कि अगर आपने हमारी फलानी शर्त नहीं मानी तो सारा कुछ हम बात ही नहीं करेंगे। ये तो फिर आप यानी कि एक तरीके से ये मुज़ाकरात तो नहीं हुए, फिर तो ये डिक्टेशन होगी। मुज़ाकरात का तो मकसद ही ये होता है कि आप बैठते हैं, आप देखें हम भी जब तहरीरी जवाब अगर देखें, जिस तरह मैंने कहा ये अभी फैसला नहीं हुआ फाइनल कि ये ऐसा होना ही नहीं है, इसके ऊपर काफ़ी लेकिन यही इम्कानात है कि ऐसे ही हो। लेकिन उसकी अगर हम इनकार करेंगे तो उसकी कोई लॉजिकल वजह होगी ना। कोई हम ऐवी तो नहीं कहेंगे हमारा दिल नहीं कर रहा जुडिशल कमीशन बनाने का, ऐसे तो नहीं है। तो उसकी कोई लॉजिक होगी, वो लॉजिक हम पेश करेंगे। अगर उस लॉजिक को वो रद्द कर सकते हैं लॉजिक के साथ तो उसको रिकंसिडर किया जा सकता है। तो मुज़ाकरात करना तो ये जमहूरियत का हुस्न है। अगर पीटीआई का ये ख्याल है कि मुज़ाकरात का मतलब है कि हमारी शराइत माने और अगर नहीं मानी तो फिर ख़त्म शुद, तो ये तो फिर पीटीआई का मौक़िफ़ है कि वो मुज़ाकरात में सीरियस ही नहीं थे और वो मुज़ाकरात करना ही नहीं चाहते थे और वो सिर्फ अपनी डिक्टेशन देना चाहते थे। अगर एहसान भी गवर्नमेंट सीरियस है तो अदरवाइज कुछ है गवर्नमेंट के पास पीटीआई को ऑफर करने के लिए जिसकी बुनियाद पे ये कहें कि चले गवर्नमेंट जो है वो सीरियस है, गवर्नमेंट चाहती है कि मुज़ाकरात जो है ये कंटिन्यू रहें? क्योंकि चंद रोज़ पहले जो शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई उसके बाद भी यही खबरें सामने आई कि नवाज शरीफ साहब ने भी कहा कि ये जो मुज़ाकरात का प्रोसेस है इसको कंटिन्यू रखना चाहिए। तो अगर तहरीक इंसाफ कहती है कि ठीक है हम जुडिशल कमीशन के बगैर इसको कंटिन्यू नहीं करते, गवर्नमेंट के पास कुछ और सॉलिड चीज़ है जिसकी बुनियाद पे गवर्नमेंट उनको कन्विंस कर सके मुज़ाकरात के हवाले से? लेकिन सबसे पहले तो ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने हमेशा मुज़ाकरात की बात की है, उन्होंने हमेशा मसालत की बात की है। शहबाज शरीफ साहब समझते हैं कि जमहूरियत में हुकूमत ऑपोजिशन का वर्किंग रिलेशनशिप होना चाहिए, चार्टर ऑफ इकॉनमी हो जाए उसकी उन्होंने बात की है। मुल्क के मफादात के लिए
مل کے بیٹھنے کی بات کی ہے. اور یہ بھی جو مذاکرات ہو رہے ہیں یہ انہی کا ہی فیصلہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ملک میں پولرائزیشن اور انتہا کا ایک جو انتشار کی سیاست ہے اس کو اختتام کریں. ملک ٹرن اراؤنڈ کیا ہے, اتنی مشکل سے دن رات تگ و دو محنت کی ہے شہباز شریف صاحب اور ان کی ٹیم نے, اور یہ ملک ٹرن اراؤنڈ کیا ہے. تو یہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب بالکل چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات ہوں, کوئی معاملات ٹھنڈے ہوں, لیکن اگر آپ ڈکٹیشن دیں گے, اگر آپ جو ہے وہ اپنی بات سے آگے پیچھے نہیں ہوں گے, تو پھر ڈیفینیٹلی پھر اس کو اگر مذاکرات کو, تو پھر خطرہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہی ہے. تو یہ ساری دیکھیں یہ چیزیں ابھی حتمی طور پہ سامنے آ جائیں تو پھر اس کے اوپر کوئی میں کہہ سکوں گا, لیکن چانسز یہی ہیں کہ جوڈیشل کمیشن والا معاملہ کوئی لاجیکل نہیں ہے. نہیں تو اسیران کی رہائی کے حوالے سے آپ کچھ آفر کریں گے پھر تحریک انصاف کو؟ دیکھیں انہوں نے جو ابھی مسنگ پرسنز کی جو ہمیں لسٹ دی ہے وہ بوگس نکلی ہے, کوئی مسنگ پرسن ہے ہی نہیں. کچھ لوگ جو ہیں وہ کے پی کے میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب جب لسٹ ہی بوگس دی ہے, وہ مل ہی نہیں رہے لوگ, کچھ لوگوں کے آئی ڈی کارڈ ہی نہیں ملتے ناموں کے ساتھ, وہ نیشنل ڈیٹا بیس سے ہی نہیں مل رہے, تو پھر کیا کس کی رہائی کریں؟ یہ پہلے مسنگ پرسن کہہ رہے تھے, وہ بھی جھوٹا بیانیہ نکلا. وہ بندے, وہ عطا طارر صاحب نے اس پہ ٹویٹ بھی کی ہے کہ کوئی بندہ یہ کوئی لسٹ تو صحیح دے دیں بھائی. آپ کے لیے عوام کو اتنا آپ نے شور مچایا ہوا تھا مسنگ پرسن, پھر آپ نے کوئی 30 بندوں کی 3 درجن لوگوں کی لسٹ دی ہے اور وہ لسٹ جعلی ہے. تو پھر یعنی کہ باقی لوگ کس کے اوپر جو ہے وہ کون سے لوگوں کو رہا کرنا ہے؟ باقی تو 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے جو ہیں وہ گرفتار ہوئے ہوئے ہیں. تو یا تو دیکھیں نا, دیکھیں آپ اسٹریٹ فارورڈ کہیں ہمیں این آر او دے دیں, ہم نے یا تو پھر غلطی تسلیم کریں, آپ کہیں کہ ہم معافی مانگتے ہیں, ہم نے غلط کر دیا, ہمارے سے 26 نومبر کو بھی ہم نے گولی چلائی, ہم نے ٹیئر گیس چلائی, ہم نے 150 پولیس اہلکاروں کو زخمی کیا, ہم نے رینجرز کے لوگوں کو شہید کیا, پولیس کے لوگوں کو شہید کیا, ہم ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے ہیں, ہمیں معاف کر دیں. تو پھر ہم اس کے اوپر ضرور سوچیں گے کہ اس کا کیا حل ہے پھر اب. اچھا لیکن آپ کہیں کہ ہمارے بندے مسنگ ہیں اور آپ لسٹ دیں تو وہ بوگس نکلے, تو اب اس کا ہم کیا کریں؟ مجھے بتائیں. ٹھیک ہو گیا, مجھے یہ بتائیے گا کیا حکومت کے اوپر کسی طرح کا کوئی دباؤ تھا ان مذاکرات کو لے کر؟ کیونکہ تحریک انصاف کا یہ کلیم ہے حکومت ڈے 1 سے نہیں چاہتی تھی کہ مذاکرات ہوں, یہ اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ میں مذاکرات کے لیے تیار ہوئے ہیں. میاں جاوید لطیف صاحب نے کہا ہے کہ اندرونی تو کوئی ایزن دباؤ نہیں تھا, لیکن بیرونی دباؤ تھا جس کی وجہ سے یہ مذاکرات ہوئے ہیں. تو اندرونی یا بیرونی کوئی دباؤ تھا حکومت کے اوپر مذاکرات کے حوالے سے؟ دیکھیں پرائم منسٹر شہباز شریف کا ویژن ہے کہ ہم نے اس ملک کو معاشی طور پہ آگے لے کے جانا ہے, ایک عام آدمی کی زندگی کے اندر ہم نے چینج لانی ہے, جو وہ جس تکلیف سے وہ گزر رہا ہے اس کا بجٹ بہتر کرنا ہے, اور وہ ملک جو ٹرن اراؤنڈ ہے, اکنامک ٹرن اراؤنڈ, وہ شہباز شریف کے زیر قیادت ہو رہا ہے. تو شہباز شریف صاحب تو چاہتے ہیں کہ یہ سسٹین کرے, اور اس کے لیے وہ چاہتے ہیں کہ یہ جو سیاسی فائرنگ ہے ایک دوسرے کے اوپر, یہ جو سیاسی گولہ باری ہے, یہ ختم ہو. تو ہمیں کس نے فورس کرنا ہے؟ یہ تو شہباز شریف کا ویژن ہے کہ پولرائزیشن کم ہو, یہ نفرت کی سیاست کم ہو, تاکہ معیشت آگے بڑھے. حکومت نے یہ کسی بیرونی دباؤ کے تحت مذاکرات کا آغاز کیا تحریک انصاف کے ساتھ؟ بھائی میں وہی تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جب اپوزیشن لیڈر تھے تو وہ چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے تھے. کون سا دباؤ تھا اس وقت؟ وہ چارٹر آف اکانومی کی بات کر رہے تھے, تو تب بھی یہ نہیں کر رہے تھے. اس کے بعد فلور آف دا ہاؤس میں شہباز شریف نے کہا کہ ملک کو اگر آگے لے کے چلنا ہے تو یہ فسادات اور یہ جو انتشار کی سیاست ہے اس کو چھوڑ دو, آگے بڑھو, ہم مل کے بڑھتے ہیں. پھر ایپیکس کمیٹی میں کہا, وہاں گنڈا پور صاحب بیٹھے ہوئے تھے, کہ ملک کے مفاد کے لیے جو ہے اکٹھے ہو جاؤ, آگے چلو, یہ دھرنے شرنے, یہ دھاوا جو آپ اسلام آباد پہ بولتے ہیں اس کو ختم کریں. تو کون سا پریشر؟ یہ تو شہباز شریف کا ویژن ہے, کوشش ہے, لیکن پی ٹی آئی اس میں سیریس ہی نہیں ہے. کبھی وہ ڈیڈ لائن دے دیتی ہے کہ اس ڈیڈ لائن میں اگر یہ فیصلہ نہیں ہوا تو آپ نے ڈکٹیشن دینی ہے یا مذاکرات کرنے. اور آخر میں مختصراً بتائیے گا کہ کرنٹ سینیریو میں آپ کو, جو آپ نے کہا کہ آپ کو حتمی طور پر یہی فیصلہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے حکومت کی جانب سے کہ جوڈیشل کمیشن قائم نہیں ہوگا, تحریک انصاف اگر بضد ہوتی ہے کہ جوڈیشل کمیشن ہی قائم کرنا ہے, آپ کو پھر مذاکرات کو کوئی مستقبل دکھائی دے رہا ہے ایسے میں؟ یار دیکھیں مجھے بتائیں, یہ جوڈیشل کمیشن کیا یہی مسئلہ ہے پاکستان کا؟ کیا پاکستان کے اندر دہشت گردی کا ایشو نہیں ہے؟ کیا پاکستان کے اندر معاشی صورتحال پہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے؟ کیا پاکستان کے اندر جو ہے وہ لوگوں کی بھلائی کے لیے بجلی سستی کیسے ہونی ہے, کیسے آپ نے ایکسپورٹس بڑھانی ہے, کیسے گورنمنٹ اور اپوزیشن کا کیا, یہ کوئی اور ٹاپک نہیں ہے پاکستان میں؟ پاکستان کے اندر صرف جو ہے وہ اپنی ڈکٹیشن دینی ہے آپ نے کہ آپ ہمارے مطابق چلیں ورنہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ.